بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. صل على نبينا، صل على محمد، صل على شفينا، صل على محمد. آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا، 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 ہیبت سے گرا تیری ہر بت بت خانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا، اور تو چوم لے تلووں کو جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ مسز سبیہ گوہر. آپ کی تعلیم؟ ایم ایڈ. سکول کا نام؟ کریسٹ اکیڈمی سسٹم. کتنا عرصہ ہو گیا ماشاءاللہ اسکول کو؟ سر یہ بیسیکلی تو برکت علی ماڈل اسکول تھا، 50 سال پرانا اسکول ہے، اور میری جاب بھی اس اسکول میں 35 سال تھی. ابھی ریسنٹ 2 سال ہوئے ہیں کہ میں نے اسکول کا نیم چینج کیا ہے، اس لیے کہ ہمارے اسکول کے پرنسپل محمد شریف کھوکر صاحب کی وفات ہو گئی تھی، کوئی اسکول سنبھالنے والا نہیں تھا، کیونکہ پھر میں یہاں کئی عرصے سے جاب کر رہی تھی، تو یہ اسکول اب میں نے اپنے ہینڈ اوور کر لیا. کہاں تک اسکول ہے؟ ہمارا اسکول ہائی اسکول ہے، میٹرک تک. تو یہ بتائیں میڈم کہ ایک اچھے استاد کی کیا نشانی ہے؟ سر ایک اچھے استاد کی یہ نشانی ہے کہ وہ بچوں کو اس طرح سے تعلیم دے، جو کچھ وہ کلاس میں پڑھا رہا ہے تھوڑا سا بھی پڑھائے، پوری کلاس کے بچوں کو اس کا مواد سمجھ میں آئے، وہ سمجھائے اور بچے اس کو اچھی طرح سے فالو کریں. اور دوسری بات ہے کہ کلاس میں ٹیچر کا کنٹرول جو ہے وہ بہت اہم ہے، اگر وہ کنٹرول اس طرح وہ رکھے گا تو بچے اس سے بہت کچھ سیکھیں گے. یعنی دلچسپی سے ٹیچر اچھا پڑھانے والا ہو، سمجھانے والا ہو اور اچھی کوالیفیکیشن والا ہو تو بچوں کو بہت اچھا سمجھ میں آتا ہے، تو یہ اس کی خاص بات ہے. تو کہاں تک اسکول ہے؟ میٹرک تک ہے سر، پی جی پلے گروپ سے. سر اسلامیہ حوالے سے ہم نے، ہمارے قرآن حافظ استاد ہیں، وہ الگ قرآن کا جو پیریڈ ہے ترجمہ القرآن کا، وہ ان کو لیتے ہیں، سمجھاتے ہیں، پڑھاتے ہیں، ہم نے ایک اس کا الگ پیریڈ رکھا ہوا ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے کمپلسری کر دی نا قرآن پاک کی کتاب، تو وہ اس کیٹیگری کے حساب سے کلاسوں میں پڑھائی جاتی ہے. کوئی پیغام دیں ہماری نوجوان نسل کو، بچوں کے والدین کو پیغام دیں.
सर मेरा तो ये पैगाम है कि वालदैन अपने बच्चों की पढ़ाई पे फुल फोकस करें। आजकल बच्चे जो हैं वो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हैं। पेरेंट्स को चाहिए कि उनको, चाहे गरीब भी हैं, हमारे स्कूल में 80% बच्चा गरीब पढ़ता है, हमारी रिक्वेस्ट माँ से यही होती है कि आप डेली बच्चों को स्कूल भेजें, बच्चों का प्रॉपर काम चेक करें, प्रॉपर उसको पढ़ाएं, चाहे घर में पढ़ाएं चाहे बाहर पढ़ाएं, उनको तालीम ज़रूर दें। ये बच्चे जो है कौम का सरमाया है, आप अगर इन पर तवज्जो देंगे, ये तो ट्रायंगल है, उस्ताद, वालदैन और इदारा, ये ट्रायंगल मिलके जब चलेगा तो फिर ये इदारा भी चलेगा, बच्चे भी पढ़ेंगे और अपना नाम रोशन करेंगे, स्कूल का नाम रोशन। थैंक यू मैम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शगुफ्ता। स्कूल का नाम? क्रेस्ट एकेडमिक सिस्टम। यहाँ पे माशाल्लाह क्या है आप? मैं इधर वाइस प्रिंसिपल हूँ, मैं और मैडम सभी मिल के स्कूल चला रहे हैं, तो अल्लाह का शुक्र है अच्छा चल रहा है माशाल्लाह। शौक की बात नहीं है, मेरी फैमिली में पढ़ाई का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, टीचर वाला तो कॉन्सेप्ट ही नहीं है माशाल्लाह। हम लोग सरगर फैमिली से हैं, तो वहाँ कोई औरत बाहर नहीं निकली, सिर्फ एक वाहिद मैं ही हूँ जो इस शोबे में आई हूँ, और ये शौक़ मैं अपना पैगंबरी शौक़ समझती हूँ, अम्बिया का शौक़ है। मैं जब पढ़ा रही होती हूँ, मैं कहती हूँ कि मैं बहुत अच्छे शोबे में हूँ और मैं अपने अल्लाह नबी की पैरोकार में, जिस तरह हमारे नबी एक उस्ताद मौलम थे, मैं अपने आप को उसी लेवल का समझ के बच्चों को पढ़ाती हूँ। कोई पैगाम दे बच्चों के वालदैन? बच्चों के वालदैन को पैगाम यही है कि हर माँ बाप, बेशक गरीब है अमीर है, हर बच्चा आज के दौर में हर माँ बाप अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं। वो इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं, अपनी सारी आसाइशों का तर्क करके अपने बच्चों पर लगा रहे हैं, तो बच्चों का भी आज जो जिस तरह का ये माहौल बन गया है, बच्चे उस तरह माँ बाप के तवक्कात पर पूरा नहीं है, तो वो अपनी तरफ से बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो बच्चों के लिए कहूँ या वालदैन तो अपनी पूरी स्ट्रगल कर रहे हैं, उनकी कोई कमी नहीं है इसमें, ठीक है। वो अकेडमियाँ भेजते हैं, लाखों के हिसाब से बच्चों पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन बच्चों का शौक़ नहीं है। अब माँ बाप और उस्ताद दोनों को मिलकर यही इन बच्चों की तरबियत करनी है, इनको थोड़ा सा इस्लामी माहौल देना है, इसके बगैर हमारा माहौल बहुत ख़राब है।